अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर हाजिर है। आज जो मैं वजीफ़ा बताऊंगा, ये आज जो मौसम ये पाकिस्तान में चल रहा है, अभी जो ये मौसम चल रहा है बारिश का, उसका बारिश का बेहतरीन वजीफ़ा आपको बताऊंगा और बारिश के कुछ मनाज़र भी आपको दिखाऊंगा कि हमारे शहर में जब मेरे ख़ास सिंध में बारिश होती है तो कितना फ़ायदेमंद भी होती है और कितना नुकसानदेह भी होती है। तो ये मैं आज इंशाअल्लाह ये बारिश के मनाज़र होंगे, देखेंगे और उसके बाद आपको वजीफ़ा भी बताऊंगा बारिश का बेहतरीन, इस मौसम का बारिश का वजीफ़ा। और उससे पहले दुआ भी करते हैं। मेरे इस वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और इस वीडियो को पूरी देखना, स्किप नहीं करना। इंशाअल्लाह बहुत मालूमात मिलेगी आपको और वजीफ़ा बेहतरीन है जो आज मैं बताऊंगा। ये बेहतरीन आज के मौसम का वजीफ़ा है, बारिश का है, ये बारिश के पानी का वजीफ़ा ये। तो अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम व करम फरमाए। बारिश हम अल्लाह से सवाल करते हैं, जब भी रब से सवाल करते हैं तो हमने यही सवाल करना है, या अल्लाह अपनी रहमत की बारिश अता फरमा, हमें हर जहमत से महफूज फरमा, हर आफत से महफूज फरमाए। ये अल्लाह ताला से जब भी बारिश मांगे तो रहमत की बारिश मांगे। तो अल्लाह ताला की बारगाह में हम इम्तिहान के काबिल नहीं, हम इम्तिहान नहीं दे सकते और हम ज़हमत के काबिल भी नहीं कि बारिश जब तेज़ होती है फिर हम अल्लाह से कहते हैं या अल्लाह बंद कर दे, बारिश बहुत हो गई है। और फिर इसके बारिश के दौरान जब बहुत तेज़ बारिश होने लगती है फिर तरह तरह के हम मुंह से जुमले निकालते हैं। अल्लाह ताला को यही शहर मिला था, यही जगह मिली थी, इतनी बारिश बरसा दी, माज़अल्लाह ऐसा हरगिज़ नहीं कहना चाहिए। कुफ्र तक बात पहुंच सकती है, हमारा ईमान खारिज हो सकता है इन बातों से, ऐसी बातों करने से। तो इस बहुत ख्याल से बोलना चाहिए जब अल्लाह की बारगाह में कोई भी इल्तिजा करें, और ऐसे जुमले ना कहें ज़बान से कि जिससे हमारा ईमान खारिज होने का ख़तरा हो। अल्लाह अपनी पनाह में रखे और हमारे ईमान की सलामती अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हमें शैतान मरदूद से भी पनाह अता फ़रमाए। आइए अब दुआ करते हैं, उसके बाद आपको बारिश के मनाज़र दिखाएंगे कि कितनी नुकसानदेह है, कितनी फ़ायदेमंद है। उसके बाद आपको वजीफ़ा बताऊँगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व स्वहाबिहि व बारिक वसल्लम। रब्बना आतीना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक वर्ज़ुक़ना व अंता खैरुर राज़िक़ीन या अर्हमर राहिमीन। या रब्बल आलमीन, हमारे वालिदैन की, तमाम मोमिनान मोमिनीन की, हम सब के मरहूमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। हम सब के सग़ीरा कबीरा गुनाहों को, ख़ताओं को माफ़ फरमा। या रब्बल आलमीन, तमाम बीमारों को सेहत अता फरमा। जो दायमी मर्ज़ में मुब्तला है मुकम्मल शिफा अता फरमा। बेरोज़गारों को रिज़्क़ हलाल का आसान ज़रिया अता फरमा। जो कर्ज़दार है कर्ज़ से खुलासी अता फरमा, उनकी गैब से मदद फरमा। जो सफ़ेद पोश है, गरीब है, नादार है, या अल्लाह उनकी भी गैब से मदद फरमा। या रब करीम, हम सब के रिज़्क़ हलाल में बरकत अता फरमा। हमारे घरों में रहमतों बरकतों का नज़ूल फरमा। या रब्बल आलमीन, जो बे औलाद उनको नेक साले सेहतमंद बेऐब औलाद अता फरमा। या रब्बल आलमीन, जो भाई बहनें मुझे दुआ के लिए कहते हैं, या अल्लाह उनकी तमाम मुश्किल हल फरमा, उनकी परेशानियाँ दूर फरमा, उनकी दिली जायज़ मुरादों को पूरी फरमा। जो बिछड़े उनको मिला दे, जो रूठे हों उनको मना दे, जो बेजा कैद है उनको रिहाई अता फरमा।
جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا۔ یا رب العالمین بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، جو محتاج ان کی محتاجی دور فرما۔ یا اللہ جو بھائی بہنیں رشتوں کے لیے کہتے ہیں دعا کے لیے، یا اللہ ان کی مشکل حل فرما دے، اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کے مسائل کو حل فرما۔ یا رب العالمین روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما۔ یا اللہ ہر مسلمان کی جان، ایمان، مال، عزت، آب اور گھر بار کی بال بچوں کی حفاظت فرما۔ تمام زمینی آسمانی بلاؤں آفتوں سے یا اللہ ہم سب کو، ہر انسان کو محفوظ فرما۔ یا رب العالمین ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، ایمان کی سلامتی عطا فرما، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، بے حساب جنت الفردوس میں داخلہ فرما، عذاب جہنم سے ہم سب کو پناہ عطا فرما، عذاب قبر سے محفوظ فرما، محشر کے میدان میں امتحان میں کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے یا اللہ جھنڈے میں سائق میں جگہ نصیب فرما۔ یا رب العالمین یا اللہ پل صراط پر آسانی عطا فرما، مولا کریم بے حساب جنت الفردوس میں داخلہ فرما۔ یا اللہ ہمارے عملوں سے نہیں اپنے فضل سے ہمیں بخش دے، ہمارے یا اللہ تمام مسلمانوں کی، تمام انسانوں کی خیر فرما، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ ہمارے وطن عزیز پاکستان کی سلامتی فرما، اندرونی بیرونی شرارتوں و دہشت گردوں و غداروں سے محفوظ فرما۔ یا اللہ اس کی معیشت کو بحال فرما، یا اللہ اس کی فصلوں میں برکت عطا فرما۔ یا رب العالمین جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی آخر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے اب جو میں نے کہا تھا کہ بارش کے مناظر دیکھتے ہیں، یہ پہلے مناظر دیکھتے ہیں اس کے بعد آپ کو وظیفہ بتاؤں گا۔ آئیے یہ مناظر دیکھیے۔ السلام علیکم ویورز، دیکھیں کتنی بارش ہو رہی ہے، سامنے آپ کو گراؤنڈ میں مسجد کے اندر کھڑا ہوں، بہت تیز بارش ہے، پہلے گراؤنڈ بھرا ہوا ہے، لوگوں کے گھروں میں پانی چلے گیا ہے، اور ابھی آپ دیکھیں کتنی تیز بارش ہو رہی ہے۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے، کیونکہ ابھی بارش کا سیزن ہے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے یہ رحمت بنے، یہ بارش زحمت نہ بنے۔ بہت تیز بارش ہو رہی ہے، یہ مسجد کے اندر میں کھڑا ہوں، دیکھیں کتنا تیزی سے پرنالے بہہ رہے ہیں، یہ بہت تیزی سے پانی، بہت تیز بارش ہو رہی ہے۔ اور آگے میں آپ کو تھوڑا آگے کر کے کلوز دکھاتا ہوں، کیونکہ میں مسجد کے اندر سے بنا سکتا ہوں کہ آگے گیا تو موبائل بھیگ جائے گا۔ یہ دیکھیں کتنی بارش ہے، بہت بارش ہے، بہت بارش ہے، بہت تیز بارش ہو رہی ہے، بہت۔ یہ دیکھیں روڈ پہ بھی کتنا پانی ہے، بہت پانی ہے، یہاں پانی ٹپک رہا ہے، میں کھڑا ہوں یہاں پہ، دیکھیں آپ آسمان پہ دیکھیں کیسے بادل چھائے ہوئے ہیں، بالکل یہاں پہ اندھیرا ہو گیا ابھی نا، کافی اندھیرا ہو گیا ہے، یہ مغرب کا وقت ہونے والا ہے، کافی اندھیرا ہو گیا۔ یہ دیکھو بچے نہا رہے ہیں بارش کے اندر، بچے انجوائے کر رہے ہیں، یہ بچے انجوائے کر رہے ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ سب کو اپنی عافیت میں رکھے، جن کے گھر نیچے ہیں بیچارہ اللہ تعالیٰ ان کی غیبی مدد فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے یہ بارش کی اور رحمت بنے۔ بہت مسائل ہیں یہاں پہ، روڈ بنے ہوئے نہیں ہیں، بہت کھڈے ہیں، یا کبھی چنکی اس میں گر جاتی ہے، کبھی موٹر سائیکل والا گر جاتا ہے، کھڈے ہیں۔ پرسوں بھی ایک موٹر سائیکل والا گرا بیچارہ، بائک والا، اور اس کے ساتھ ایک بچہ بھی تھا، اس کے چوٹ لگ گئی سر پہ۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ بہت تیز بارش ہو رہی ہے، 2 دن پہلے بھی ہوئی تھی۔ آج میں قبرستان بھی گیا تھا، آپ کے والد کی قبر دیکھ کے آیا تو وہ بھی بیٹھ گئی۔ کافی قبریں، قبرستان میں بھی بہت پانی ہے، وہاں پہ بھی قبریں بیٹھی ہوئی ہیں، گر گئی ہیں، کوئی کفن نظر آ رہے ہیں۔ اور اللہ رحم فرمائے ہم سب کے حال پر۔ بہت بارش ہے، بہت تیز بارش ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ کرم کرے۔ جہاں جہاں انسان بستے ہیں
सब पर अल्लाह ताला रहम व करम फरमाए। आपने मनाज़र देखे बारिश के, तो बारिश का मैंने कहा था कि वजीफ़ा भी बेहतरीन बताऊंगा। बेहतरीन वजीफ़ा ये है, जिसके गुर्दे में पथरी हो उसे चाहिए सूरह अलम नशरह 11 मरतबा, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद इब्राहीम पढ़ें और बारिश के पानी पर दम करें। बारिश का पानी लें, उस पर दम करें और बोतल में उस पानी को भर लें। सारा दिन उस बोतल के अंदर से पानी पिएं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह ने चाहा आपके गुर्दे की तकलीफ़, दर्द और पथरी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल पथरी ख़त्म हो जाएगी, दर्द ख़त्म हो जाएगा। ये मेरा तजर्बा शुदा ये है अमल जो है, ये वजीफ़ा है जो मैंने बताया। इंशाअल्लाह आपको पित्ते की पथरी का भी वजीफ़ा अनकरीब मेरी वीडियो आएगी, वो भी बताऊँगा। इंशाअल्लाह दोबारा एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी होगी, और जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।